बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। मुस्तहकम हुकूमत की बातें जरूर होती है लेकिन अभी तक भी हमें वो इस्तेहकाम नजर नहीं आता। केपी में पीटीआई, पंजाब में नून लीग और फिर सिंध और बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी आ चुकी है। इन तमाम सिनेरियो पे हमें पहले भी अंदाजा था कि कुछ ऐसा ही होना है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे अभी भी 47 और 45 की सदाएं आ रही हैं। 47 और 45 फॉर्म में जो कुछ भी हुआ उसका जिम्मेदार कौन होगा? आगे जनाब जो भी गवर्नमेंट जाती है वो ये कहती है हमें काम नहीं करने दिया गया, और जो भी गवर्नमेंट आती है वो ये कहती है कि जनाब हमने नहीं सोचा था कि हम ऊपर तक डूबे हुए हैं। लेकिन अब अंदाजा होता है कि हम कितने बुरे हालात में हैं। कौम को मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे और ये मुश्किल फैसले सिर्फ और सिर्फ अवाम के लिए ही होते हैं। ये अवाम के लिए किए गए मुश्किल फैसलों में मजीद जो मुश्किल फैसले आने वाले हैं वो है महंगाई का तूफान। यहाँ मजीद जनाब टैक्सेस में इजाफा और तनख्वाहदार लोगों के ऊपर बोझ, और फिर बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा जरूरी हो गया। गैस की कीमतों में इजाफा कभी भी पाकिस्तान ने सोचा नहीं था, लेकिन अभी भी ऐसा हुआ कि मजीद इजाफे पे इजाफा ही होता चला जा रहा है। लेकिन कहीं भी अशराफिया की फौज को कोई भी रिलीफ के वाली बात पे कोई भी सौदा नहीं करता। उनके तमाम अखराजात, उनकी तमाम चीजें एज इट इज चल रही हैं। 16 माह की गवर्नमेंट में आपने देखा कि काबीना की तादाद मुल्क की तारीख की सबसे बड़ी फौज थी जो पाकिस्तान ने देखी निहायत शॉर्ट एक वक्फे में, अरसे में, यानी कि 16 माह में। और उस वक्त भी ये कहा गया कि तकरीबन 30 लोगों की काबीना बनाई जाए, लेकिन चूंकि मखलूक हुकूमत थी, और ये मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रही, ये और रिकॉर्ड बात है। यहाँ पे कहा गया कि चूंकि तमाम लोग ही इस गवर्नमेंट का हिस्सा है तो जनाब इसको तमाम लोगों को खुश करने के लिए काबीना में वजारतें बनाई भी गई। ऐसी ऐसी वजारतें तो कराची शहर में भी हैं कि जिनका कोई नामो निशान कराची में भी नहीं होना चाहिए, लेकिन जनाब फिर भी है। लेकिन यही सूरत हाल अभी आगे भी नजर आ रही है। कहने को तो अभी बहुत शॉर्ट आपने काबीना बनाई है, लेकिन यही है कि आगे चल के इस काबीना में तमाम चीजों में इजाफा होता चला जाएगा। किसी की मराद कम नहीं हो रही। कुछ आप ये नहीं देख रहे कि किसी भी वुजरा के किसी चीज में कोई कमी की गई हो, लेकिन चीजें अभी भी कहा जाता है कि अवाम को यहाँ पे सौदा करना पड़ेगा। अवाम को अभी मजीद मुश्किल हालात से गुजरना पड़ेगा। ये वही बात है जनाब कि जब तब्दीली सरकार आई तो तब्दीली सरकार ने भी कहा था कि एहतसाब होगा, और एहतसाब के नतीजे में हम चीजें जो सामने लेके आएंगे उसके बाद हम IMF के पास नहीं जाएंगे। IMF के पास ना जाना लॉजिकल नहीं था। IMF के पास जाना हमारी कुछ मजबूरियां हैं, लेकिन क्या ये IMF के पास जाना तमाम हुकूमत का हमेशा से पार्ट रहेगा? और क्या मेरे मुल्क में अब भी एक मुस्तहकम निज़ाम आ सकता है? चले जनाब मुश्किल फैसले कर सकते हैं, लेकिन उस सूरत में जब हम मुस्तहकम होने की गारंटी लें। तमाम मौज़ूआत पे बात करेंगे। मेरे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद है जनाब शेख नदीम साहब, आप तजियाकार है। इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। और उनके साथ मौजूद है राना गुलजार ताज साहब, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से। इस प्रोग्राम में आपको भी वेलकम करते हैं। और साथ ही साथ मुझे नईमुद्दीन साहब MQM से ज्वाइन करेंगे, कुछ देर में उनसे भी बात करते हैं। शेख नदीम साहब आपकी तरफ आते हैं। क्या समझते हैं इस वक्त जो मखलूत हुकूमत हमारे सामने आई है? मखलूत हुकूमत बननी थी, लेकिन ये एक हुकूमत ऐसी है कि जिसमें तमाम पार्टीज ही शामिल हैं, तकरीबन एक दो पार्टीज को छोड़ के। आप ये समझ सकते हैं कि ये हमें कोई अच्छा रिजल्ट दे सकती हैं, या फिर वही वाला निज़ाम चलेगा जैसे चलता आया है? देखिए, मेरी अपनी ज़ाती राय है कि ये जो मखलूत सेटअप है इस वक्त, इसमें असल में कुछ पार्टियाँ ऐसी हैं जो बहुत बड़े बड़े इलाकों को रिप्रेजेंट कर रही हैं। जैसे नवाज लीग है, पूरे पंजाब को रिप्रेजेंट कर रही है। पीपल्स पार्टी है, सिंध को रिप्रेजेंट कर रही है। फिर MQM है, शहरी इलाकों को रिप्रेजेंट कर रही है। तो मेरे हिसाब से ये इस वक्त सेटअप अगर चाहे तो आवाम को बहुत अच्छा रिलीफ दे सकता है, अगर ये पार्टियां चाहें। बिकॉज ये पार्टियां अपने मफादात या अपनी जो बेनिफिट्स हैं वो गवर्नमेंट से ज़रूर ये इन्होंने मांगे होंगे और मांगेंगे ये कंटिन्यूसली, लेकिन अगर वो उन्होंने आवाम को डिलीवर किए तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा मौका है। इसको आप एक कौमी हुकूमत की शक्ल में भी समझ सकते हैं, क्योंकि अभी थोड़ी सी एक वक्ती स्टेबिलिटी है, और अगर ये इसको मेंटेन कर गए तो मैं समझता हूँ कि ये अच्छा मौका है और ये हुकूमत कर सकती है डिलीवर, अगर चाहे तो। अच्छा शेख नजीर साहब, मसला यहाँ पे ये है कि एक तो होता है कि हुकूमत डिलीवर करना चाहे तो कर सकती है, और पहले की तमाम घावों को भी भुला सकती है, और तमाम इनको सियासत का एक नया रुख मिलेगा। एक होता है आपके पास चॉइस नहीं है। अब आप समझते हैं कि ये अब तजर्बे करेंगे मजीद आगे, वो लोग जो कि इतने सालों तक हुकूमत करते रहे हैं मजीद तजर्बात करेंगे, और उसके बाद हम ये पाकिस्तान की आवाम ये इंतजार करे कि अब ये रिलीफ देंगे। क्या अब इनके पास ये मौका है, या पाकिस्तान के पास ये मौका है?
देखिए रिलीफ अगर देना चाहे ना तो ये बिल्कुल बज़ाहिर भी दे सकते हैं, और आपकी बात बिल्कुल बजा है कि इस वक्त इनके पास चॉइस नहीं है। इनकी गवर्नमेंट के चलने की जो सबसे बड़ी शर्त यही है कि ये महंगाई को रिड्यूस करेंगे और आम बंदे को रिलीफ देंगे, उसी सूरत में इनकी गवर्नमेंट चलेगी। मखलूत हुकूमत उसी सूरत में चलती है, अदरवाइज ये गवर्नमेंट फेल हो जाएगी और साल की डेढ़ के बाद दोबारा इलेक्शंस हो जाएंगे। तो इनको रिलीफ देना पड़ेगा। दूसरी बात आपने बड़ी अच्छी कही कि जब तक ये उम्रा को, एलीट क्लास को उसके ऊपर टैक्सेस नहीं लगाते, उनके जो ये इन्होंने फालतू जो बेनिफिट्स हैं, जो मराद इनको दी हुई हैं, जब तक ये वापस नहीं होती, ये बिल्कुल सामने नजर आ रही हैं। डबल कैबिनेट शहरों में दंदनाती फिर रही हैं, खुला पेट्रोल है, खुले गार्ड्स हैं, खुली बदमाशी है। जब तक इनके ऊपर हार्नेस नहीं होगा, इनको कंट्रोल गवर्नमेंट नहीं करती, तो आम आदमी को ये एहसास नहीं होगा। क्योंकि ये अभी भी जो टैक्सेस की भरमार एक सैलाब आने वाला है, वो आपकी बात आप जैसे आपने कहा कि वो भी बेचारा अवाम ही बर्दाश्त करेगी, जो आम जनता है, आम लोग हैं, उन्हीं के ऊपर ये आएगा। लेकिन अगर ये चाहें और ये इन्होंने कर दिया, तो मैंने पहले भी प्रोग्राम में कहा है कि ये गवर्नमेंट ये वाली टर्म क्या अगली टर्म भी ले जाएगी। चलिए जनाब, ये गवर्नमेंट माफ कीजिएगा, ये गवर्नमेंट जो है ये वाली टर्म क्या आगे वाली टर्म भी ले जाएगी, लेकिन कुछ सीरियस इस वक्त नजर नहीं आ रहा। ठीक है जनाब, पीपल्स पार्टी पे बहुत सारी चीज़ें इस वक्त डिपेंड करती हैं, और अभी मैं राना गुलजार ताज साहब की तरफ चलती हूँ। राना गुलजार ताज साहब, ये कहा जाता है कि पीपल्स पार्टी एक होता है कि पूरी इमारत पे इस वक्त एक बेस की तरह काम कर रही है। पहले तो हम समझते थे एमकेएम की 2-3 सीटें ही तमाम चीज़ों पर अटकी हुई है, लेकिन अभी पीपल्स पार्टी बड़ा रोल है इस गवर्नमेंट को आगे चलाने में। शायद यही वजह है कि आसिफ अली जरदारी साहब को, जो कि मफाहमत के बादशाह कहा जाता है, जिनको उनको सदर के ओहदे पे फाइज किया गया है, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं, उनके मकासद साफ नजर आते हैं कि डेवलपमेंट होनी चाहिए, लेकिन जो अभी काबीना नजर आती है वो डेवलपमेंट वाली मुझे लग नहीं रही है। क्या कोई चांसेस हैं कि आगे आप लोगों के रास्ते अलग होते हैं, या आप समझते हैं कि नहीं जनाब जैसा भी चलेगा हम इस सेटअप को आगे 5 साल जमहूरियत को हम लेके चलेंगे? शुक्रिया डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो मैं शुक्रगुजार हूँ मेट्रो चैनल का कि मैं पूरे रमज़ान में प्रोग्राम नहीं कर रहा था, लेकिन आप लोगों ने बुलाया, आपकी मोहब्बत खींच लाई, बड़ी मोहब्बत आपकी, आपके चैनल की। देखिए जी, बात ये है कि आप सही फरमा रही हैं। मैं ये समझता हूँ कि जब तक हम सब नेक नियत नहीं होंगे और बदनीयती हमारे अंदर से निकल जाएगी, तो मैं ये समझता हूँ आवाम का दर्द हमारे अंदर होगा तो हम आवाम की खिदमत करने में बेहतर कामयाब हो सकेंगे। तीसरी बात ये कि जो हम बात टैक्सेस की भी कर रहे हैं, हमारे पास खसारा भी है, बहुत सारी चीज़ें, और हर गवर्नमेंट हमें खसारे की बात करती है और टैक्सेस बढ़ाने की बात करती है। तो गरीब तो सारे टैक्स दे रहे हैं, आखिर वो कौन से लोग हैं जो टैक्स नहीं दे रहे हैं? तो सबसे पहले तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, उनको टैक्स के कटोरे में लाया जाए, और वो सब अशराफिया ही कुव्वतें हैं जो टैक्स पेड नहीं करती। गरीब आदमी तो अगर एक पेंसिल भी खरीदता है तो टैक्स दे रहा है। और हमेशा दुनिया के अंदर आप देखें कि अमीर कमाता है और गरीब बेचारा खाता है। ये वाहिद मुल्क है जो गरीब कमाता है और अमीर खाता है। तो इस तरह के रूल्स को हमें दफन करना होगा, हमें वो तरीक़ेकार इख्तियार करने होंगे जिससे हमारे गरीब को आम फायदा हो सके और मुल्क को कर्ज की दलदल से निकाल सकें। आपके पास वो सलाहियतें मौजूद हैं, आपके पास वो ज़खायर मौजूद हैं जिससे आप अपने मुल्क को भी कर्ज की दलदल से निकाल सकते हैं। आप अपने मुल्क को जो है ना, आप अपने पैरों पे खड़ा कर सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हम सबको आपस में मिलके कनात पसंदी इख्तियार करनी होगी, अपने शाही अखराजात को ख़त्म करना होगा, हमें नेक नियत होना पड़ेगा, और हमें मुल्क की सालमियत के लिए कोई भी ऐसा इकदाम नहीं उठाना जिससे मुल्क को नुकसान हो। तो सबसे पहली बात यह है कि हमें आपस के इख्तलाफात जब तक हम खत्म नहीं करेंगे, हम एक दूसरे की पगड़ियां उछालना बंद नहीं करेंगे, हम एक दूसरे की तरफ नजरें लगाना बंद नहीं करेंगे, तो ये ऐसा होता रहेगा। हमें चाहिए कि हम एक दूसरे की बुराइयां करने को छोड़ दें और हम सिर्फ यही सोचें कि पाकिस्तान की तरक्की कैसे होगी। पड़ोसी मुल्क जो है रात और दिन वो हमारे खिलाफ काम कर रहा है और दूसरे मुल्क रात और दिन। राना गुलजार ताज साहब, मुझे यहाँ पे इंटरप्ट करने की इजाजत दीजिएगा। बातें बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन कभी किसी को कटहरे में लाना होना तो पगड़ी उछालना मकसद नहीं होता, लेकिन उसको लाना पड़ता है। थोड़ी देर पहले आपने कहा कि अशराफिया से टैक्स लिया जाए। एवरीबडी नो दैट कि अशराफिया ही टैक्स चोरी कर रही है, आम आदमी के बस की बात ही नहीं है कि वो टैक्स चोरी करे। वो तो हर चीज पे
खाने भी जाता है तब भी टैक्स लेते हैं, पकौड़ी भी ले रहे हैं तब भी टैक्स ले रहे हैं, बिजलियों में भी टैक्स दे रहे हैं, हर चीज में टैक्स दे रहे हैं। ये पगड़ी तो उछालना पड़ेगी ना, मुश्किल अगर फैसले करने हैं तो ये तो करना पड़ेगा कि सामने आओ जनाब, जिसने प्रॉपर्टी टैक्स चोरी किया है, किसने किया है, आ जाओ सामने। बात ये है, बहुत अच्छी बात की, मेरा मकसद ये नहीं था जो आपने फरमाया। मेरा मकसद ये है कि इसको पगड़ी उछालना नहीं कहते। मेरे पास, मैं अपनी बात करता हूं, मेरे पास बेनामी जायदाद के अंबार लगे पड़े हैं। बात यह है कि सबसे पहले उनको कानूनी शक्ल में लेके आए, उसके पैसे जो भी होते सरकार को पेड करें। बात यह है कि मैं टैक्स चोरी कर रहा हूं, मुझे टैक्स देना चाहिए, तो इसको पगड़ी उछालना नहीं कहते। पगड़ी उछालना इसको कहते हैं कि मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको नहीं पकड़ूंगा और करूंगा कुछ नहीं, और मैं चोरी जो है ना, मेरे ही लोग, मैं ही खुद चोरी भी कर रहा हूं और टीवी पे बैठ के कह रहा हूं कि मैं बहुत अच्छा आदमी हूं। नहीं, गलत अमल है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बात यह है कि जो हम टैक्स दे रहे हैं ये अक्सर नो तहकीकात होनी चाहिए, उसमें गवर्नमेंट के लोग हों, अपोजिशन के लोग हों, आम शहरी हो, इस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। ठीक है, मैं आपकी बात को समझ गई हूं। नियति पर होना चाहिए, बदनीयत नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये मुल्क का मामला है, ये कौम का मामला है, ये रियासत का मामला है, इसकी सालमियत का मसला है, इस पर हमें कोई कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए। वो पीपुल्स पार्टी हो, वो नून लीग हो, पीटीआई हो, एमक्यूएम हो, कोई भी जमात हो, क्योंकि हम सबसे पहले पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान हमारी शनाख्त है, हमने मरना यहाँ है, हमने जीना यहाँ है। जब बोलने शुरू हो जाते हैं ना तो फिर उनको रोकना बड़ा मुश्किल होता है। राना गुलजार साहब, सब पगड़ी उछालने की बात है, मुझे दूसरे गेस्ट की तरफ जाना है, चले मैं वो बात करते हुए आगे निकल जाती हूँ। ये मसला सिर्फ ये है कि पगड़ी उछालना हम जहां करना चाहिए एहतजाब और जहां बात मार्केट में लेके आनी चाहिए, उनका नाम पगड़ी उछालना क्या होता है? आप नाम ही लेके आ रहे हैं ना किसी के बारे में, क्या आप नाम सामने मीडिया में आता है, लोगों की फाइलें खुलती हैं तो पता चलता है। हम तो किसी के निकाह के केस को जो है वो सामने ला रहे, पगड़ी उछालना इसको कहते हैं। जनाब ठीक है, उन्होंने मुल्क के साथ जो कुछ हुआ सो हुआ, उनकी सियासत कैसे चल रही है वो एक अलग सिलसिला है, लेकिन किसी के जाती मामलात को हम मार्केट में लाके ऐसे उछालते हैं और बड़े खुश होते हैं। पगड़ी उछालना दरअसल रूल ये है कि स्पेसिफिकली ये होता है। आगे चलते हैं, नईमुद्दीन साहब, एमक्यूएम से आपका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। शुक्रिया ना आपका। कैसी आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नईमुद्दीन साहब, एक तरफ तो हाफिज नईम साहब का एक बयान मैं सुन रही थी, वो कह रहे थे कि एमक्यूएम वो जमात है जो कि कोई आधी सीट भी जो है वो कौमी असेंबली में नहीं जीत सकती, सिंध लेवल पे कोई नहीं हो सकता, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि हमारी सीटें देखने में कम लगती हैं लेकिन हमारी तादाद जो है वो तोलने में बड़ी ज्यादा है। इसको जरा मुझे डिफाइन कीजिएगा, मेरी समझ से बाहर है, आप क्या कहना चाह रहे हैं, एमक्यूएम क्या कहना चाह रही है इस पे? सना, आप जब भी बात करती हैं हाफिज नईम रहमान साहब की, तो मेरे हिसाब से मुझे वो बातें याद आ जाती हैं कि सिर्फ इनको बकौल हमारे मुस्तफा कमाल भाई के, हमारे लीडरशिप के, कि इनको जुम्मे के खुतबे के बाद एहतजाज करने के लिए रखा गया है। इन्हें कुछ नहीं पता कि इस बार गवर्नमेंट कहाँ जा रही है, हालात शहर के किस तरफ जा रहे हैं, मुल्क में क्या सियासी बुरहान है। ये सिर्फ दो ही काम करते हैं, या तो इनसे आप जो है इज्तिमात करवा लें, जलसे करवा लें, जुलूस करवा लें, बाकी ना ये बल्दिया में काम कर सकें, अपनी बल्दिया काउंसिल में, ना अपनी यूनियन काउंसिल में। और जहाँ तक आप इनकी सीटों की बात करती हैं तो इनको इस दफा लोगों ने मुस्तरद किया है। आपको पता होना चाहिए इनको कोई सीट नहीं मिली, ना इनको कोई इजाजत दी तो एक जुमला कह दूं जी, यहाँ पे जब आप मुस्तफा कमाल के उस बयान की और उस जलसे की बात करते हैं जिसमें पूरे कराची को आपने दिखाया कि आप लोगों के सामने मौजूद थे और मुस्तफा कमाल साहब भी आप लोग अपनी जश्न की खुशी बना रहे थे, अपनी जीत का जश्न बना रहे थे, इसमें जिस किस्म की बातें की गई ना वो नई वाली एमक्यूएम से एक्सपेक्ट नहीं करती। ये कोई अच्छा जुमला नहीं था कि ये एक पार्टी जो है सिर्फ इसलिए रह गई है कि वो जुम्मे की नमाज के बाद एहतजाज करे। आपको नहीं लगता कि ये जो सख्त रवैया है आपको वही वाली एमक्यूएम को वापस याद दिलाता है जिस एमक्यूएम से लोग भागना चाहते हैं? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह एमक्यूएम जो है वो बड़ी ट्रांसपेरेंट होती जा रही है और एमक्यूएम के पास इस वक्त एक बड़ा वोट बैंक आ चुका है। और आप एमक्यूएम के किसी प्रोग्राम में आए तो आपको अंदाजा होगा कि एमक्यूएम किस किस्म के इस वक्त काम करने जा रही है और क्या एमक्यूएम ने सोच को डेवलप किया है आगे पब्लिक के काम करने के लिए। तो एमक्यूएम को जो है हम हाफिज नईम रहमान साहब के साथ तो अटैच कर नहीं सकते, मिला नहीं सकते। एमक्यूएम का मेयार और स्टैंडर्ड बहुत बड़ा है। चलिए ठीक है, हाफिज चलिए अब तोलने वाली बात पे आ जाए। जी। हाँ। और जिस तरीके से आप हमारी सीटों की बात करिए तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास नंबर ऑफ सीट्स काफी अच्छी हैं और हम गवर्नमेंट के साथ मिलकर अवाम की खिदमत करने के लिए बिल्कुल कोशिश हैं और कोशिश कर रहे हैं कि इस गवर्नमेंट को सपोर्ट करें, इस मुल्क को सपोर्ट करें, क्योंकि मुल्क है तो हम सब हैं और मुल्क का सपोर्ट करने के लिए हमारी एमक्यूएम पूरी कोशिश करेगी
کہ عوام کے لیے جو بھی اچھے اقدامات ہوں، چاہے وہ اس کے لیے ہمیں کسی بھی طرف جانا پڑے، انشاءاللہ ہم کام کریں گے. ابھی تاج صاحب بہت اچھی بات کر رہے تھے کہ جی بہت ساری چیزیں جو فیسلٹیز ہیں اور یہ ہیں ساری ختم ہو جانی چاہیے. ابھی کچھ عرصے پہلے ہی الیکشن کے اندر ہمارے پیپلز پارٹی کے چیئرمین صاحب نے کہا تھا کہ میں آتے ہی 300 یونٹ فری کر دوں گا، یہ ساری چیزیں فری کر دوں گا. تو ہم تو بڑا اچھا سمجھ رہے تھے کہ یہ ساری چیزیں ہوں گی، لیکن بٹ مجھے نظر نہیں آتا کہ اس پہ کوئی بھی ایسی چیز امپلیمنٹ ہوتی ہوئی نظر آئے کہ 300 یونٹ، کیونکہ اب تو وہ نہیں تو ان کے والد صاحب ماشاءاللہ صدر پاکستان ہے، جو میں سمجھتا ہوں ان کو یہ چیزیں اب تو مزید امپلیمنٹ کرنا آسان ہوں گی. تو میں تاج صاحب سے کہوں گا کہ چیئرمین صاحب سے استدعا کریں کہ بھائی اس طریقے کی جو آپ نے کمنٹ کی تھی تو اس پہ پلیز کام کیا جائے، بہت ضروری ہے. چلیے، آپ کا جو ایم کیو ایم سے کٹی والا معاملہ پیپلز پارٹی سے چلتا رہتا ہے نا، اس پہ ضرور میں کامنٹ کروں گی. مجھے ایک شارٹ بریک کی طرف جانا پڑ رہا ہے. بریک کے بعد آتے ہیں اور پھر آپ کے اور پیپلز پارٹی کے معاملات کو بھی ڈسکس کرتے ہیں. ایک شارٹ بریک کے حاضر ہیں ایم کیو ایم سے نعیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعیم الدین صاحب، کیا مسئلہ ہے؟ اگر آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک سینٹر میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ ہے، 2 صوبوں میں بھی ہمیں پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے. اگر آپ لوگوں کی اسی طرح اچھا، بیچ میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آپ لوگوں کے اختلافات ہمیں لگا کہ ختم ہونے جا رہے ہیں، تو لیکن ابھی تو حکومت شروع ہوئی نہیں ہے، ابھی تو کچھ چند دن ہوئے ہیں. آپ نے باضابطہ طور پہ ان کے خلاف بیانات بھی دینا شروع کر دیے ہیں. کراچی کی ڈیولپمنٹ کیسے ممکن ہے اگر ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے پہ الزام تراشیاں کرتی رہے گی؟ تو دیکھیں سر، ہم نے کراچی کی ڈیولپمنٹ کے لیے جو بااختیار نظام انٹروڈیوس کرانے کی بات کی ہے، اگر وہ بااختیار نظام باضابطہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ بات کر رہی ہیں شہر میں ترقیاتی کاموں کی، شہر کی ترقی کی، وہ ہر دور میں آسان ہو جائے گا. لیکن کیونکہ پیپلز پارٹی اس کے اوپر انٹرسٹ نہیں لے رہی، میں سمجھتا ہوں اگر پیپلز پارٹی سے مدد لے اور مرتضیٰ وہاب صاحب شہر میں کام کریں تو شہر اس وقت بہت اچھی طریقے سے چل سکتا ہے. ایم کیو ایم بھی ان کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے، لیکن کیونکہ جو بلدیاتی نظام ہے جس کے اندر یہ چیزیں 2 اسٹیپ پہ رکھی گئی ہیں، آپ کی نچلی سطح پہ چیزوں کو منتقل کیا گیا ہے، جو مصطفیٰ کمال بھائی نے آپ کو نظام بنا کے دیا ہے، جس کی ہم کافی کوشش کر رہے ہیں اسمبلی کے اندر بھی، قومی اسمبلی میں بھی، کہ یہ ریزولوشن پاس ہو جائے. تو انشاءاللہ آپ شہر کے اندر بھی ترقی دیکھیں گی، چاہے اس میں میئر مرتضیٰ وہاب ہوں یا ایم کیو ایم کے ہوں، یا کسی بھی کوئی بھی میئر آئے گا تو انشاءاللہ وہ ساری زندگی ایم کیو ایم کے اس ایکٹ کو دعا دے گا جس میں ہم امنڈمنٹ کرانے جا رہے ہیں. فی الحال تو کراچی والے آپ کو دعا دے دیں گے. وہ آپ کی جو 3 امنڈمنٹ تھی، آپ نے کہا تھا کہ وہ امنڈمنٹ نہیں ہوں گی تو ہم وزارتیں نہیں لیں گے، لیکن وزارتیں تو آپ نے لے لی ہیں. دیکھیے، وزارت ہمارے لیے کوئی بڑی اہمیت نہیں ہے، ہم نے وزارت کو میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں، میرے پروگرام میں آپ کے سر مجھے ایک جملہ میں پھر آپ کو بولنے کا موقع دیتی ہوں. میرے پروگرام میں آپ کے آتے ہیں کیونکہ میٹرو ٹیلی ویژن، ظاہر سی بات ہے کراچی میں آپ لوگ ہیں، ہم موجود ہیں، تو کراچی میں زیادہ بات ہوتی ہے، اسٹیک ہولڈر ہیں آپ. تو ہر آپ کے آنے والے نے یہی کہا کہ اگر یہ 3 چیزیں نہیں مانی گئی تو ہم وزارتوں پہ بھی نہیں جائیں گے. صاف کہا گیا، لیکن آپ وزارتوں پہ چلے گئے. وہ 3 چیزیں جو آپ کی امنڈمنٹ ہونی تھی، وزارتیں ہمارے لیے آج کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہم نے آج بھی آپ کو کہا کہ ہم ملک چلانے کے لیے آئے ہیں، ہم ملک کو بچانے کے لیے آئے ہیں، ہم ملک کی ترقی کے کام کے لیے ہم بیٹھے ہیں. ہمیں وزارتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وزارتیں ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی. ہماری لیڈرشپ کو صرف اور صرف اس شہر کو، اس ملک کو چلانا ہے، اس ملک کو لے کے چلنا ہے، عوام کو ریلیف دینا ہے. یہ ہمارا یہ سمجھ لیں مینیفیسٹو کا ایک پارٹ ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن اگر ہم اس طریقے سے ہی چھوڑ دیں گے، اور ہم جہاں تک آپ کہہ رہی ہیں ایک وزارت سے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے پہلے ہمارے پاس پورے کئی مینی ٹائمز وزارتیں رہی ہیں، ہم نے تب بھی ڈیلیور کیا. مصطفیٰ کمال نے جو ڈیلیور کیا ہے آج تک اس کی مثال نہیں ملتی. فاروق صاحب نے جو پہلے میئر تھے 88 کے اندر، انہوں نے جو ڈیلیور کیا اس کی مثال نہیں ملتی. آپ اس کے بعد مجھے بتائیں، اتنے جو دوسری پارٹیوں سے 2-3 میئر آئے، انہوں نے کیا ڈیلیور کیا ہے؟ آپ مجھے بتا سکتی ہیں؟ آپ کے پاس تو ریکٹ میں ہوں گی ساری چیزیں. لیکن ابھی جو آپ کی کھلی تنقید ہے، جتنا میں سمجھ پا رہی ہوں، مجھے کریکٹ کر دیجیے گا، کیا یہاں پہ بلدیاتی نظام کی وجہ سے آپ کے اختلافات ہیں فی الحال، اگر آپ پیپلز پارٹی سے کرنا چاہ رہے ہیں تو؟ جی، ہم سمجھتے ہیں کہ اگر بلدیاتی نظام اگر بہتر ہو جائے، چاہے وہ مرتضیٰ وہاب صاحب بھی بیٹھ کے چلائیں، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن لوگوں کو رسائی ہونی چاہیے. شہر کے اندر یہ کھلے ہوئے گٹر کے ڈھکن نہیں ہونے چاہیے. یہ جو آپ کو نالوں کی صفائیاں نظر نہیں آ رہی، جو آپ کو ٹوٹی پھوٹی سڑکیں نظر آ رہی ہیں،
اس وقت ان سب کی ذمہ داری جو ہے وہ مرتضیٰ وہاب صاحب کے اوپر ہوتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں سی ایم بھی ان کا ہے اور ان کے پاس اس وقت صوبائی گورنمنٹ بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے پاس کراچی میٹروپولیٹن ہے وہ بھی انہیں کے پاس ہے. اگر یہ اب کام نہیں کریں گے تو پھر کب کام کریں گے؟ ان سے پوچھا تو جائے نا. ہمارے تاج صاحب بیٹھے ہوئے ریپرزینٹ کر رہے ہیں تو کائنڈلی ہمیں بتائیں کہ اور کون کام کرے گا؟ مرتضیٰ وہاب صاحب کے پاس کیا فرشتے جائیں گے کام کرانے کے لیے؟ کون جائے گا؟ سر اتنا تو آپ مانتے ہیں نا کہ چاہے وہ مرتضیٰ وہاب صاحب ہوں یا آپ کے وہ رہنما ہوں یا حافظ نعیم ہوں یا پھر شمیم نقوی صاحب ہوں، یہ کچھ ایسی قیادتیں ہیں کراچی کی کہ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑے مخلص ہو کے کام کرنا چاہتے ہیں کراچی کے لیے. کیا اس طرح ممکن نہیں ہے کہ اختلافات بلا کے ایک گرینڈ میٹنگ کر لی جائے اور کہا جائے کہ جناب ٹھیک ہے، کیونکہ کراچی ہی ڈیلیور کرتا ہے پورے پاکستان کو، کہ سب سے پہلے کراچی کو ڈیلیور کرنا ضروری ہے، تو ایسا کچھ گراؤنڈ بنا لیا جائے؟ ایم کیو ایم کے دروازے ہمیشہ جو ہے سیاست میں کھلے رکھے ہیں. ایم کیو ایم کبھی اپنے ڈورز کو بند نہیں کرتی اور سیاست میں ہم نے ہر آدمی کو ٹیبل پہ بیٹھنے کی دعوت دی ہے. ہم جب بھی کوئی پروگرام کرتے ہیں، ہم کوئی ایسا بڑا پروگرام کرتے ہیں، ہم تمام سیاسی پارٹیوں کو بلاتے ہیں اور اپنا مینیفیسٹو ان کے ساتھ رکھتے ہیں. ہم کو شیئر کرنے کی بات کرتے ہیں کہ بھائی اگر آپ اس کو امپلیمنٹ لانا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں بتائیں. اس سے ہم نے پہلے بھی ایک بہت بڑا کانفرنس کیا تھا ہوائی ٹاور کے اندر، تو سارے ہم نے پولیٹیکل لوگ بلائے تھے، سارے ہم نے لوگوں سے پوچھ کے اس کو امینڈمنٹ کی تھی اور سارے لوگ اتفاق کرتے ہیں ہماری بات سے کہ یہ بالکل صحیح ہونا چاہیے. لیکن مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ جب چیزیں اسمبلی میں جاتی ہیں تو یہ ریزولوشن پاس کرنے میں لوگوں کو کیا تکلیف ہوتی ہے اور کیوں ان کو مسائل آتے ہیں کہ وہ کیوں نہیں چاہتے کہ شہر کی ترقی ہو، وہ کیوں نہیں چاہتے میرے خیال ہے نہیں، ایسا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی یہ سوچ رہی ہے کہ آپ 18ویں ترمیم کے خلاف ہیں، اس وجہ سے یہ سب کچھ لے کے آ رہی چیزیں. دیکھیں 18ویں ترمیم میں ہم امینڈمنٹ کی بات کر رہے ہیں، ہم ختم کرنے کی بات نہیں کر رہے ہیں. ہم چیزوں کو یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم 18ویں ترمیم کو ختم کر رہے ہیں، ہم 18ویں ترمیم میں امینڈمنٹ لانا چاہتے ہیں. جب امینڈمنٹ آئیں گی تو چیزیں خود ہی بڑھ جائیں گی اور بہتری کی طرف جائے گا شہر اور صوبہ. اس وقت کیا ہے 18ویں ترمیم کی وجہ سے ہم اسٹک ہو گئے، کوئی کام نہیں ہوتا. پاور جو ہے سی ایم کے پاس ہوتی ہے اور سی ایم جو ہے وہ اس وقت آپ کو پتا ہے کیا ہوتے ہیں، جہاں پہ یہ پورے سسٹم کے اندر جو سی ایم اور کے پاس پاور ہے اور پی ایم کے پاس پاور ہے، باقی کسی کے پاس پاور نہیں. نہ کوئی ایم پی کے پاس پاور ہے، نہ ایم ایل اے کے پاس پاور ہے، نہ وزیروں کے پاس پاور ہے. وزیر بھی پاور ایسے نظر آتے ہیں آپ کو. چلیں بہت شکریہ نعیم الدین، آپ ہمارے ساتھ ہیں. ایم کیو ایم سے آپ کا موقف آ گیا. شیخ ندیم صاحب، بڑے میں بار بار آئی ایم سوری میں یہ بات کرتی ہوں، بڑی جنت کا ماحول دکھایا جاتا ہے. مطلب ہم ہی ٹھیک ہیں، باقی تو سارے ہی خراب ہیں. کراچی کا پتہ نہیں حال کس نے کیا ہے، میری سمجھ سے باہر ہے. گفتگو آپ نے سنی، کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں، آپ نے اس میں ایک بڑی اچھی بات کی کہ جس طرح سے میثاق معیشت کی بات ہو رہی ہے، اس طرح سے یہ میثاق بلدیہ یا میثاق کراچی کے لیے بھی ان کو پیپلز پارٹی متحدہ اور جماعت اسلامی ان کو ایک میثاق کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کو سپورٹ دینی چاہیے. بیسیکلی ان کی جنگ کی لڑائی کی وجہ سے کراچی کا جو باشندہ ہے، عوام ہے، وہ بیچارہ پس رہا ہے، اس کو نقصان ہو رہا ہے، اس کو فیسلٹیز نہیں مل رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ بلاول صاحب کا بھی ویژن جو اب بظاہر نظر آ رہا ہے وہ ڈیولپمنٹ اور بہتری کی طرف وہ آ رہے ہیں، ان کا مائنڈ ہے. مرتضیٰ وہاب صاحب نے بھی اچھے کام کیے ہیں. ایم کے ایم بہت اچھا کام کر چکی ہے مصطفیٰ کمال صاحب کا دور میں اور پہلے بھی. تو یہ سب مل کے جماعت اسلامی کا بھی آپ نے دیکھ لیا کہ سب یہ سنسیئر ہیں، لیکن یہ ایک دفعہ مل بیٹھیں اور ان ڈفرینسز کو بھول کر یہ کراچی کی بیٹرمنٹ کے لیے کیے تو کریں کام. تو اس وقت بہت آئیڈیل سچویشن ہے. جیسے میں نے کہا گورنمنٹ کے لیے بھی ٹھیک ہے، بہت حالات خراب ہیں، سب کچھ ہے، لیکن یہ پہلا موقع ہے جہاں انٹرنیشنل بھی اور جو انٹرنل آپ کے جو اہم ایلیمنٹس ہیں جو بڑے، وہ اس وقت آپ کے ساتھ ہیں اور وہ جب تک ساتھ ہیں تو آپ بہت سارے کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹاپک کو ایک اور جو ڈسکشن کرنی ہے بہت امپورٹنٹ ہے، اس کی طرف جاتے ہیں. رانا گلزار تاج صاحب، پی ٹی آئی مستقل احتجاج کا ارادہ رکھتی ہے. احتجاج کی ایک کال 30 مارچ کو ہے اور ایک اپریل میں. مجھے ڈیٹ ابھی صحیح کنفرم نہیں پتا ہے کہ کون سی ڈیٹ پہ آ رہے ہیں، لیکن یہ احتجاج اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تو گورنمنٹ بن چکی ہے، ہمیں اسٹیبل ہونے کی ضرورت ہے. کس طرح سے دیکھتے ہیں اس احتجاج کو؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ سب سے پہلی بات تو احتجاج کا کوئی جواز نہیں بنتا. اور پی ٹی آئی تو جب اقتدار میں تھی، جب بھی احتجاج کر رہی تھی، وہ تو احتجاج میں ہی ہے، مسلسل احتجاج کی حالت میں ہے. پی ٹی آئی نے آپ خود دیکھیں سی پیک منصوبہ انہوں نے ختم کرایا. بہت سارے ایسے معاملات ہیں پی ٹی آئی نے جو ہے کیے ہیں، ان کو ذرا سا بھی یہ خیال نہیں ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں.
तो अभी भी उन्होंने IMF को भी खत लिखा, अपने टाइम पर खुद भी IMF के पास गए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एहतजाज मुल्क दुश्मनी है, मुल्क के खिलाफ है। उनको असेंबली में बैठना चाहिए, असेंबली में अपना रोल अदा करना चाहिए और गवर्नमेंट के साथ जदोजहद करनी चाहिए। तो एहतजाज से कोई मसाइल हल नहीं होंगे। आवाम तो नहीं समझती, आवाम तो समझती देखिए जी, आवाम को समझना होगा। नहीं, देखिए सारे इदारों ने गलत कर दिया बात PTI ये के है। साथ। और अगर PTI इसके से बल्ला हटाने के लिए, सिर्फ PTI को ग्राउंड से हटाने के लिए ये तमाम बसात बिछाई गई, आवाम को कैसे समझ? देखिए जी, बात ये है कि ये जुल्म तो पीपुल्स पार्टी के साथ भी होगा। पीपुल्स पार्टी से भी तलवार ले ली गई थी, पीपुल्स पार्टी के भी कारकुनों को फांसी दी गई, कोड़े मारे गए, उसकी क़यादत को फांसी पे चढ़ा दिया। ये कुर्बानी तो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने भी दी है। बेनजीर भुट्टो साहबा को शहीद कर दिया, जब पाकिस्तान आई सैकड़ों लोग जख्मी हो गए। मकसद मेरा ये कहने का है, तो क्या हम इस बदले की आग में लगे रहें, बकिया कौम की खिदमत न करें, मुल्क को तबाह छोड़ दें? ऐसा न करें। आवाम को भी सोचना होगा कि आवाम को भी देखना होगा कि मुल्क तरक्की करेगा तो PTI भी रहेगी, पीपुल्स पार्टी भी रहेगी, MQM भी रहेगी, नून लीग भी रहेगी। जब मुल्क की डिफॉल्ट हो जाएगा, मुल्क की दिवालिया हो जाएगा, हम मर जाएंगे, दफन हो जाएंगे, या क्या बचेगा? तो बात यह है कि वजीर आजम भी जब भी बन सकेंगे जब हमारा मुल्क फले फूलेगा, हमारा मुल्क ताकतवर होगा। एक ताकतवर मुल्क के वजीर आजम कहलाएंगे आप। तो इस वक्त एहतजाज की जरूरत नहीं है, इस वक्त सर जोड़ने की जरूरत है, मेहनत करने की जरूरत है, जद्दोजहद करने की जरूरत है। जैसा मेरे भाई MQM के दोस्तों ने अभी कहा है, देखिए पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी हमेशा दरवाजे खुले रखे, हमेशा हमने सबको गले लगाया है, आज भी गले लगाने को तैयार है। आपने बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, इसमें किसी का कसूर नहीं है, बाइकआउट आपने किया। आप बल्दियात में होते, हो सकता मेयर आपका होता, आपने क्यों बाइकआउट किया? फिर दूसरी बात, सदर पाकिस्तान, देखिए सदर पाकिस्तान वफाक की अलामत है और सदर के तमाम इख्तियारात पार्लियामेंट के पास है। सदर तो एक चपरासी चेंज नहीं कर सकता, गवर्नर एक चपरासी चेंज नहीं कर सकता, लेकिन सदर पाकिस्तान ने सबको गले लगाने के लिए कोशिश की है कि मुल्क को तरक्की दो। MQM वाले गलत समझ रहे हैं, ये जो बुराई करते हैं, ये अपने जो वोट बैंक है उन वोटरों को ये सहारा देने की कोशिश करते हैं और ये इख्तिदार के मजे भी लूटना चाहते हैं, बुरा भी कहते हैं। तो ऐसा न करें, आप बिल्कुल मिलजुल के चले, शहर की खिदमत करें। शहर में जहां कोताही हो रही है वो बताइए कि जी फला जगह पर के मजे और एक वोटर, यानी कि इख्तियार के मजे भी ले रहे हैं, वोटर है नहीं वोटर तो देखिए, मैंने आपसे कहा कि MQM के जो लोग हैं उनको वो सवाल करते कहते जी हम तो जद्दोजहद कर रहे हैं और वजारत में भी बैठे हुए। नहीं देखिए, वोटर मैंने तो इससे कभी मना नहीं किया, पहले भी ये वोट तो रहा ना। देखिए अब ये दो हिस्सों में तकसीम हो गए, अब लंदन और पाकिस्तान और ये चीजें हो चुकी हैं। बात ये है कि आपको सीटें मिली हैं, दी गई हैं, जो भी है आपके MPMA हैं, तो आप जो है शहर की भलाई के लिए काम करें। आप उंगली उठाने से बेहतर जहां जहां गलतियां हो रही है वहां पॉइंट आउट करें, देखें जी ये गलत काम हो रहा है, इसको आप दुरुस्त करें, ये गलत काम हो रहा है, इसको दुरुस्त करें। तरीका तो ये होता है, आप अगर मिसाल के गड़े मुर्दे उठाकर लाकर उनको बताना है कि जी यूं हो गया था, ये हो गया, देखिए ये अनारगी फैलाने वाली बातें होती हैं, ये दुरुस्त बात नहीं होती। शहर की भलाई के लिए मैं ये समझता हूं कुछ तलखियां भी बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, आगे बढ़ना भी पड़ता है, पीछे भी हटना पड़ता है। तो आप लोग इस तरह आगे बढ़े, हाफिज नईम हो या कोई भी हो। देखिए हम लोग दरवाजे खुले, हाफिज नईम साहब की तबीयत खराब थी, पूरे मेयर साहब का डेलीगेशन उनकी आयत के लिए गया, मिजाज पोशी के लिए गया, वो कुछ भी कहे ये उनका फेल है, लेकिन हम कभी गलत नहीं समझते। MQM के दोस्त भी जब भी कोई गमी खुशी होती है हम जाते हैं उनके पास, वो हमारे पास आते हैं। तो यही मोहब्बत का रिश्ता कायम होना चाहिए। हमें यही शहर में रहना है, यही मरना है, यही दफन होना है। तो MQM के दोस्तों को भी चाहिए कि इस तरह की गुफ्तगू न करें। शहर की भलाई तो ये होगी कि अगर कहीं पे गलती हुई लिख के दें जी देखो यहाँ गलत काम हो रहा है, मेयर साहब इसको ठीक करें। नहीं करें फिर आप कहें देखें जी हमने पॉइंट आउट किया था, आपने ठीक नहीं किया। तो आप तो ऑल ओवर इस तरह न करें। शहर इतना बड़ा है और शहर में मुस्तफा कमाल के जमाने में और आज के जमाने में बहुत फर्क है। आज शहर उससे ज्यादा बढ़ चुका है और बहुत बढ़ चुका है और डेवलपमेंट का काम हुआ है। मैं ये समझता हूं कि जितनी भी शहर के अंदर ऐसी जजादें पड़ी हैं जो बेनामी है उनको सरकार नीलाम करे, सरकारी खजानों में पैसा जमा हो ताकि हम अपने मुल्क को चला सके, अपनी रियासत से हम उन चीजों को रेवेन्यू कलेक्ट कर सके। मैं दूसरे गेस्ट की तरफ भी जाना है तो थोड़ा सा मेरा क्वेश्चन तब्दील हो जाएगा। और आपने जहाँ मोहब्बतों की बात की, तो मोहब्बतें कराची वालों के लिए अगर दिखाते हैं तो बहुत बड़ी बात है। एक आपका मेगा सिटी है, आप अपने हमसाय मुल्क में देखें, उन्होंने हैदराबाद को कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया, हम वहीं पे अटके हुए सारी चीजों पे।
ایک کوشچن آپ سے شیخ ندیم صاحب، تھوڑا سا طویل ہو جائے گا میرے کوشچن. جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، ایک پیج کی بات ہو رہی تھی، لیکن کہیں نہ کہیں ریلیف دیا جا رہا تھا نواز شریف صاحب کو، کیونکہ ایک سافٹ کارنر میرے خیال ہے کہ باجوہ صاحب کا نواز شریف کے لیے موجود تھا. کوئی مانے یا نہ مانے، پیچھے سے بیک ڈور مذاکرات تھے، کیونکہ آپ یہ کہہ لیں کہ جی اپوائنٹمنٹ ہو گیا ان کا یا ایکسٹینشن ہو گئی، بہت ساری چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں. لیکن اس کے بعد یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس وقت جو کرنٹ ہمارے چیف ہیں، ان کے پاس وہ یا تو کامنٹ نہیں کرتے، یا ان کی جو ہے وہ ہمدردیاں اس طرح سے نہیں ہیں کہ وہ ایک پیج پہ آئیں، یا سیاستدانوں کو وہ اپنے ایک مزاج میں. پی ٹی آئی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے نہیں. اس وقت کی جو گورنمنٹ ہے پھر وہی غلطی دہرانے پہ آئی بھی ہے، شاید ایک پیج والی. معاملات کیسے حل ہوں گے جبکہ پی ٹی آئی اس وقت احتجاج کے راستے میں ہے، دوسری نئی گورنمنٹ ایک پیج کی بات کرتی ہے، یہ نظام چلتا نہیں ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں میرے حساب سے یہ نظام بہت اچھا چلے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ایک پیج پر ہیں. جب تک آپ ایک پیج پہ ہوتے ہیں نا تو نظام بہت اچھا چلتا ہے. نظام میں جو پرابلم آتی ہے اسی وقت آتی ہے پاکستان کے نظام میں جب آپ ایک پیج پہ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، جب آپ ایک پیج پہ نہیں ہوتے تو آپ کا حصار ختم ہو جاتا ہے. پھر آپ اپنے ایٹ یور اون ہوتے ہیں، آپ نے جس طرح ڈیل کرنا ہے پی ٹی آئی سے، فضل الرحمان سے، جمال سے، پھر آپ خود کریں. لیکن جب آپ ایک پیج پہ ہوتے ہیں تو آپ کو بہت ساری پروٹیکشنز اور سہولت حاصل ہوتی ہے. مجھے کہنے کی اجازت دیجیے گا، ایک پیج پہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جی حضوری کرنی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، جی ضروری نہیں ہے. دیکھیں بس مسئلہ یہ ہے کہ ملک کی بارڈرز انٹرنل بھی ہیں ایکسٹرنل بھی ہیں. ٹھیک ہے، ملک دفاعی طور پر بہت آگے جا چکا ہے. 8ویں 7ویں نمبر پہ ہم کھڑے ہیں. کوئی بھی یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ یہ کل کے جو آئے ہوئے لوگ ہیں یہ کوئی ایسی گڑبڑ کر دیں ملک کے ساتھ کہ جو ملک اتنا ڈاؤن ہو جائے اور کریش پوزیشن پر آ جائے. تو انشاءاللہ یہ اس چیز کو مد نظر رکھ کر ایک پیج کی بات ہوتی ہے. تو اس وقت اس گورنمنٹ کو بہت بڑی سہولت یہ حاصل ہے کہ پوری سپورٹ ہے لیکن جہاں پہ بھی نظر آئے گا کہ یہ گورنمنٹ ایکسپیکٹیشن کے مطابق پرفارم نہیں کر رہی، تو وہ جو آپ نے جیسے پہلے بات کی تھی عمران خان کے زمانے میں بھی یہی ہوا کہ وین دے ریئلائز کہ یہ وہ پرفارمنس نہیں ہے، یہ نیٹی گٹیز میں زیادہ الجھ گئے ہیں، آپس کے جھگڑوں میں زیادہ الجھے ہوئے، تو پھر آٹومیٹیکلی وہ پیج جو ہے وہ ایک پیج پہ پھر نہیں رہنا ہوتا. جی، تو پھر یہ معاملات جو ہے نا خراب ہوتے ہیں. شارٹ کامنٹ دیجیے گا. بزدار اپنی جگہ ایک بڑا عمران خان صاحب کے لیے ایک بڑا جو ہے وہ ڈیزاسٹر تھا. جی، پنجاب کے لیے تو تھا ہی. پنجاب کی ڈیولپمنٹ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس وقت مریم نواز صاحبہ کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بزدار کے برابر ہی ہیں یا ٹھیک ہے جناب؟ نہیں، بہت بہتر ہیں. دیکھیں مسئلہ یہ کہ ان کے ساتھ تمام سپورٹ جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں جو وہاں کے گرو کہلاتے ہیں، ان کے اپنے والد صاحب اور باقی سب، وہ اس وقت ان کے درباری کی پوزیشن کے اوپر ہیں، ان کے ایڈوائزر کی پوزیشن کے اوپر ہیں. تو میں نہیں سمجھتا پھر ان کی جو اس وقت ایفرٹ چل رہی ہے، کیونکہ ان کو ایک چیز نظر آ گئی کہ اگر مجھے آگے جب جا کر بڑی سیٹ پر جانا ہے تو مجھے اب پرفارم کرنا ہوگا. ایک پیج بھی یہی ڈیمانڈ کر رہا ہے، ون پیج بھی کہ جی پرفارمنس از دی کرائٹیریا، میرٹ از دی کرائٹیریا. اور میرٹ یہی ہے کہ کنٹری کو اس ٹرموائل سے نکالیں اور اسٹیبلٹی کی طرف لے جائیں. ایک دفعہ آئی ایم ایف آپ کو اوکے دے دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ اسٹیبل ہیں اور آئندہ فردر پروگرام روک دیں. تو یہ اس وقت ان کا جو اپروچ بھی جا رہی ہے گورنمنٹ کی بھی، مریم نواز صاحبہ کی بھی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ رائٹ ڈائریکشن پہ ہے، کیونکہ انہیں ایک سپورٹ ہے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کی مانیٹرنگ بھی ہے کہ کریکٹ پاتھ کو آپ نے چوز کرنا ہے. آپ دائیں بائیں ہوں گے تو پھر ہم سے آپ گلا نہیں چلے جناب. بڑی اچھی پازیٹیو بات کی رانا گلزار دا صاحب، نعیم الدین اور شیخ ندیم صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں آئے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ جب ہم کسی لیڈر کے ساتھ ہوتے ہیں، ہمارے پاکستان میں ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ دو کارڈ بڑے اچھی طریقے سے استعمال ہوتے ہیں، ایک مذہبی کارڈ اور دوسرا سمپتھی کا کارڈ. ایسا نہیں کہ سمپتھی کے کارڈ پہ کوئی نہیں، تمام لوگ ہی کھیلیں سمپتھی کے کارڈ پہ، اور اس وقت بھی سمپتھی کے کارڈ پہ کھیلا جا رہا ہے. مذہب کا کارڈ بھی بڑے آسانی سے ہم جو ہے وہ سیکریٹریٹ ایشوز کو نکال کے ہم کر لیتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ آپ جس کا بھی ساتھ دے رہے ہیں انہوں نے خود کیا ہے، کیا واقعی ملک میں وہ ڈیولپمنٹ کے کام ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے، یا جو ابھی بھی آنے والے ہیں وہ کر رہے ہیں، ملک کی سپورٹ پہ کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ آج یہ رمضانوں کے دن چل رہے ہیں، اس کے باوجود بھی لوگ جتنے مسائل کا ہے، اس مسائل میں اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. لوگوں کے گھروں پہ گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، اپنے بچے کی فیس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اور کہیں معاملات رکتے ہوئے نظر بھی نہیں آ رہے. یہ ہم چھوٹے پراسپیکٹو پہ نہیں دیکھ رہے، اس کو اگر بڑے پراسپیکٹو، بڑے کینوس پہ دیکھا جائے تو آپ یہ سوچیں کہ
جو لوگ حکمران رہے انہوں نے کیا کیا ملک کے لیے کیا. یہ نہیں کہ آپ صرف ڈیولپمنٹ کی بات کریں, عالمی سطح پہ پاکستان کا امیج ڈیمیج کرنے میں کون کون سے ایسے سیاستدان تھے جنہوں نے اپنا رول اختیار کیا ہے. فیوچر میں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ان سیاستدانوں سے گریز کرنا چاہیے جو کہ عالمی سطح پہ پاکستان کو بدنام کر چکے ہیں. ہم ڈیفالٹ کی بات ضرور کرتے ہیں, کوئی چھوٹی کہانی نہیں کہ منہ سے ڈیفالٹ بولا اور ہو گیا. جب ڈیفالٹ کے قصے کہانیاں انٹرنیشنل لیول پہ جب میڈیا پہ جاتے ہیں تو صاف سی بات یہ ہے کہ آپ عالمی سطح پہ جو ہے وہ نیوکلیر پاور ہے, آپ کے پاس وہ نیوکلیر پاور ہونی ہی نہیں چاہیے جناب, کہ اگر آپ ڈیفالٹ کی طرف جا رہی ہیں. چھوٹی کیس نہیں ہوتی, یعنی کہ آپ کو میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے بھی, کسی لیڈر کا ساتھ دیتے ہوئے بھی 1000 دفعہ سوچنا چاہیے. میرے ملک میں وہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.